पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनल खवारिज की दहशत गर्दों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयां जारी हैं। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान 9 खारजियों को जहन्नम वासिल किया गया। लाइक और रहमान मजीद तफसीलात से आगाह करेंगे। लाइक बताइए। जी, पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस की जानिब से मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जो 5 जुलाई से शुरू किया गया था, मौसर अंदाज में जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनल खवारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। ताज़ा तरीन कार्रवाई के दौरान 9 खारजियों को जहन्नम वासिल किया गया है। दुश्वार गुजार रास्तों और पहाड़ों में छुपे हुए खारजी दहशतगर्दों को फिजाई और जमीनी एक्सेस के जरिए निशाना बनाया गया है। ऑपरेशन शाबान में जहन्नम वासिल होने वालों की मजमूई तादाद 52 हो चुकी है, जबकि 5 जुलाई से अगर देखा जाए तो अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 88 खारजी मारे जा चुके हैं। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा, ये कहना है सिक्योरिटी जाएगा। लाइक आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आपको बताएं, पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब ने हमें ज्वाइन किया। वकार हसन साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हवाई न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। ऑपरेशन शाबान के तहत अब तक सर चुन चुन के फितनल हिंदुस्तान के इन दहशत गर्दों को हलाक किया जा रहा है, जहन्नम वासिल किया जा रहा है, और अब तक 52 तादाद हो गई है इन दहशत गर्दों की। क्या कहेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक ये पहले भी हमने डिस्कस किया था कि 2026 इंशाल्लाह डिसाइसिव होगा, और जिस तरीके से ये दोनों जो दहशतगर्द तंजीमें हैं जिनके पीछे तालिबान रजीम है, और पीछे आप पता है कि कल दिल्ली गए हुए थे और वहां तो DNA मिल गया तालिबान का और मुशरिक मोदी का। एंड आई एम सरप्राइज कि ये बुत शिकन की औलाद है या ये एक्चुअल बुत प्रस्त है और सिर्फ पगड़ियां पहन के फिर रहे हैं। तो ये इनकी टोटल आई थिंक औकात है, और इंशाल्लाह आप देखेंगे 2026 में चाहे फितनल हिंदुस्तान में फितनल खारिज हो, इसको बिल्कुल कश टू पाउडर किया जाएगा। और फौज भी डिटर्मिन्ड है, फ्रंटियर कोर है, हमारी सिविल लॉ एनफोर्समेंट है, पुलिस है, लीडरशिप है। जो इन्होंने जुल्म किया अन्ना उड़क में, और फिर आपने देखा है कि मंगी डैम के पास, सबके सामने है। और मुझे सिर्फ अफसोस होता है कि जो लोग बैठ के अभी कुछ जो सब नेशनलिस्ट पार्टियां हैं वो अभी भी राग ये लाप रहे हैं, और बाहर से एक सोशल मीडिया कैंपेन चल रही है। अंदर आके देखें कि कितना जरूरी है इनका सफाया करना, और इंशाल्लाह ताला ये सारे डिफीट होंगे। अभी चाहे ज़ायनिस्ट लॉबी हो या हिंदुत्व के पैरोकार हैं दिल्ली वाले, या काबुल में जो बैठी रजीम है, ये बेसिकली वाकई DNA एक ही है। और हमें बड़ी खुशी हुई कि आज उन्होंने खुद इकरार कर लिया कि इसका DNA मिलता है, और इस DNA को इकट्ठा ही सॉर्ट आउट किया जाएगा इंशाल्लाह। और ब्रिगेडियर साहब, इस बात का इजहार DGISPR मुतादिद दफा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी कर चुके हैं, और वो ये बता चुके हैं, ये क्लैरिटी हमें दे चुके हैं कि भारत और अफगानिस्तान इनका एक नेक्सस है दहशतगर्दी के साथ। भारत सहूलतकारी कर रहा है, स्टेट स्पॉन्सर दहशतगर्दी करवा रहा है थ्रू अफगानिस्तान इन पाकिस्तान, चाहे वो फितनल खवारिज हो, चाहे वो फितनल हिंदुस्तान हो। फितनल हिंदुस्तान ने जिस तरीके से बलोचिस्तान में सॉफ्ट टारगेट्स को निशाना बनाया, मासूम हमारे सिविलियंस को निशाना बनाने की कोशिश की, हमारे पुलिस जवानों को शहीद किया, उसके बाद 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान के तहत 88 खारजी दहशतगर्द जहन्नम वासिल हो चुके हैं। आपको लगता है कि ऑपरेशन शाबान विल बी फाइनल एंड कंक्लूसिव? जी, इंशाल्लाह ताला ये बिल्कुल आप समझ से बल सफाई होती है नहरों की, इस तरीके से इनको यहाँ से रूट आउट भी किया जाएगा। और मुझे ये भी लगता है कि अभी अफगानिस्तान के अंदर भी बड़ा शिफ्ट आएगा, क्योंकि अफगानिस्तान के लोग और तालिबान रजीम अलहदा है। अभी हम लिटरली मीडिया डिस्कोर्स में भी हम कहते हैं कि बेसिकली तालिबान कंट्रोल्ड रजीम है, इट इज नॉट अफगानिस्तान। और दैट्स वाई इनको एक तो सेग्रीगेट करनी जरूरत है। दूसरा, अफगानिस्तान के अंदर भी अभी बहुत सारी कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान को आवाज दे रही हैं कि खुदा इस रजीम से जान छुड़ाएं। तो इंशाल्लाह ताला विद इन बलोचिस्तान हो के इसकी बिल्कुल सफाई की जाएगी। और ये आपने देखा है कि सक्सेस रेट इंशाल्लाह बढ़ रहा है। जब ये था कि पहले कुछ रिस्ट्रेंट था, लेकिन जब आई थिंक DGISPR ने बड़ा क्लियरली कह दिया कि फिर हमसे किसी प्रोपोर्शनल रिस्पॉन्स की उम्मीद न रखना, फिर जो है वो डंडा पड़ेगा स्टेट को, तो लग समझ जाएगी आपको, फिर आप चूहों की तरह भागेंगे। बाकी जो है जिस साइड ऑफ द इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस द बोर्ड हो, इंशाल्लाह ऑपरेशन जारी रहेगा। सिर्फ बार बार मैं ये कह रहा हूँ कि जो बलूचिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप है, अदर देन जो एग्जीक्यूटिव में है, साद बुख्ती साहब हैं या इंटीरियर मिनिस्ट्री है, वो लोग तो लगे हुए हैं फ्रंट लाइन पे, लेकिन जो लीडरशिप है बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट करती है, सेनेट में है, नेशनल असेंबली में है, सूबाई असेंबलियों में है, तकरीबन 100 लोग बनते हैं। दे शुड कम फॉरवर्ड नाउ, ये सामने आए, ओन करें इस लड़ाई को। और आई एम श्योर अगर हर MNA MP सेनेटर अपने अपने इलाके में रैली करता है तो कोई वजह नहीं है कि हम इसको डिफीट नहीं कर सकेंगे। और इस चीज की थोड़ी कमी महसूस होती है। मीडिया पे भी आए और पब्लिक को भी इंगेज करें। बलूचिस्तान और पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो अल्लाह के फजल से रोशन है, और ये जो 2-2.5 हज़ार लोग हैं समझते हैं कि ये बलूचिस्तान को डेंट कर लेंगे।
اسٹیٹ نے کافی برداشت کر لیا ہے اور ابھی میرا خیال میں انیشیٹو از ود دی اسٹیٹ اور انشاءاللہ ان کو کرش کیا جائے گا. اور بریگیڈیئر صاحب یہی بات فیلڈ مارشل نے بھی بہت کلیئر کی کہ بلوچستان ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، پاکستان کی شان ہے، اور ان فتنہ الخوارج کو، فتنہ الہندوستان کو شاید یہ لگتا ہے کہ یہ بلوچستان میں کوئی فتنہ پیدا کر سکتے ہیں، شاید وہاں پر اپنی یہ کوئی ریاست مخالف ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں، لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ بلوچستان ہمارے ماتھے کا جھومر ہے اور ہم اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ٹو اینی ایکسٹینٹ جائیں گے. جاننا میں آپ سے یہ چاہ رہا ہوں کہ سر اس پوائنٹ پہ پاکستان جب اپنے ویسٹرن فرنٹ پہ بھی انگیجڈ ہے، لیکن پاکستان کو ڈپلومیٹکلی اعلیٰ کامیابیاں مل رہی ہیں، دنیا معترف ہے، پاکستان ڈپلومیٹک فرنٹ پہ سر اپنا کیس پٹ فارورڈ کیسے کر سکتا ہے؟ جی افغانستان پہ تو آئی تھنک ایون ڈپلومیٹک ڈومین میں 3-4 اپروچز ہیں جو آئی ایم شیور اسٹیٹ اس پہ کر رہی ہے. ایک تو آپ کا ریجنل ہے، بائیلیٹرل تو ہم نے کر لیا، ہم تھک گئے ہیں، ان کو میرے خیال سمجھانے کا فائدہ نہیں، جن کا بھی ڈی این اے مل گیا تو میرے خیال اٹ از ناؤ بیونڈ، طالبان رجیم از ناؤ بیونڈ ریپیئر. دوسرا جو ہے ریجنل ہے، جس میں دیکھیں ایران کے ساتھ ابھی آپ کا بڑا اچھا ریلیشن شپ ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ اس سائڈ سے بھی کافی کنٹرول ہے، بلکہ ایران نے بھی اظہار بھی کیا تھا پرسوں جب دہشت گردی ہوئی کہ ہم مل کے لڑیں گے. سو انشاءاللہ سیستان اور بلوچستان والی سائڈ سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی. پھر آپ کا ریجن آ جاتا ہے جو سارے تنگ ہیں، اس میں آپ کی سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں، اسپیشلی تاجکستان ہے، ازبکستان، ترکمانستان ہے، پھر پیچھے رشین فیڈریشن ہے اور چائنا ہے، جو آپ کہنے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی امپیکٹڈ ہیں. تو ان کا فرینکلی کوئی سجن نہیں ہے، یہ تو صرف افغان عوام کے لیے لوگ ان کو انگیج کرتے ہیں. بیکاز آپ نے دیکھا بی بی سی کی رپورٹ آئی تھی کہ اس میں بچوں کو بیچا جا رہا ہے. یہ پرسوں کی رپورٹ ہے، ایک والد اپنی 2 بچیوں کو بیچ رہے تاکہ اس کے جو 2 بیٹے ہیں ان کو کھانا کھلا سکے، ان کی دوائیاں لے سکے. تو یہ اسٹیٹ ہے 80% پاورٹی. باقی ٹھیک ہے، دوول ان کو وظیفہ دے دیتا ہے، کپل آف ملینز آف ڈالر ہر مہینے آ جاتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی بیچ میں آئی تھنک دوائیوں کے ساتھ ساتھ ویپن سسٹمز آ رہے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ انڈر مائن کر لیں گے. تو ایک تو یہ ہے ریجنل. پھر انٹرنیشنلی بھی اگر آپ دیکھیں تو ابھی آئی تھنک یو ایس نے بھی مینشن کیا، امریکن پالیسی اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ دے آر ود پاکستان فار دس وار اگینسٹ ٹیرر، اور وہاں بھی آئی تھنک صرف یہ ہے کہ دے ہیو ٹو کٹ، یہ سپورٹ آتی ہے $40 سے $70 ملین ہر مہینے جو ان کو بائی ایئر آتا ہے یو ایس کی عراق والے بیسوں سے، یہ ختم کریں. اور دس از دن ہپوکریسی. اس طریقے سے یورپین یونین انگیج کرتی ہے، اس رجیم کو تو ریکگنائز ہی نہیں کرنا چاہیے. اور بریگیڈیئر صاحب یہ ایک بات کا آپ نے ذکر بھی کیا، کل جس طرح سے بھارت میں بیٹھے ہوئے افغان منسٹر آف ایگریکلچر نے یہ بیان دیا کہ ان کو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے وہ اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور افغانستان اور انڈیا کا ڈی این اے ایک ہے، اور اس انڈیا کے ساتھ اپنا ڈی این اے ملایا جو انڈیا یہ کہتا ہے، مودی یہ کہتا ہے کہ اسرائیل ان کا فادر لینڈ ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اسرائیل، افغانستان اور انڈیا یہ بھی ایک نیکسس بن چکا ہے؟ جی بالکل بنا ہوا. دیکھیں اس پہ ہمیشہ آپ بائفرکیٹ کریں، بیکاز یہ تو ایک رجیم ہے نا، اور یہ بیسیکلی دیز آر ٹاکنگ پوائنٹس. میں خود باتیں انڈیا پہ جاتا رہا ہوں، یہ بھارت نے لکھوایا ہوا جی کہ آپ کریں ٹاکنگ پوائنٹس دیں، اور اتنے یہ بے شرم ہے. انڈیا والوں سے بھی پوچھ لیں کہ ہندو کش جو ماؤنٹینس کا نام کیوں ہے ہندو کش جو ہے، اور یہ روزانہ لگے ہوتے ہیں. یہ محمود غزنی نے یہ کر دیا تھا، احمد شاہ عبدالی نے یہ کر دیا، اور ہمیں ریمائنڈ کرا رہے ہوتے ہیں. تو آپ کا تو حشر نشر کر دیا تھا. تو محمود غزنہ نے جا کے تو سومناتھ کا مندر گرایا تھا نا، بیکاز ہی واز بیسیکلی بت شکن ہے. تو انہی کی اولاد آج بت پرستوں قدموں میں بیٹھ کے ڈی این اے میں لا رہی ہے. تو میرے خیال تو آئی تھنک قبروں میں لوگ لوٹ رہے ہوں گے جو بزرگان ہیں کہ یہ کر کیا رہے ہیں. صرف کیا ہے کہ یہ کرائے کے تھگز ہیں، کرائے کی ہائٹ گنز. میں طالبان رجیم کی بات کر رہا ہوں، بیکاز افغانستان میں آج آپ سروے کرا لیں 99% وڈ لائک ٹو سی دیئر بیک سائڈ. یہ حقیقت ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ کھڑے ہوں گے. افغانستان کے عوام کو بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، لاکھوں میں ڈائسپورا ہے. تو یہ جو ڈی این اے ملایا جا رہا ہے، اس کا مطلب ہے پھر کل یہ بھی کہہ دیں گے جی کہ پیچھے تو پھر ہمارا جو اسرائیل کے ساتھ بھی ملتا ہے، پھر فادر لینڈ پھر کامن ہونی چاہیے نا اگر ڈی این اے ہے. یو آر سو رائٹ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے درست فرمایا. بہت شکریہ بریگیڈیئر وقار حسن صاحب، آپ نے وقت نکالا ہے ویلیوز کے لیے.